अस्सलाम वालेकुम। मेरे साथ मौजूद है ब्रिगेडियर डॉक्टर ताहिर नवाज। और आज फिर से हम कुछ क्वेश्चंस जो है ना वो करेंगे, कुछ डिस्कशंस करेंगे जिन पे आप जरूर हमें रहनुमाई फरमाइएगा। एक चीज है जो अक्सर स्टिल मैं सीख भी रहा हूँ। मैं आपको डायरेक्ट बोल रहा हूँ कि मेरे अंदर ये चीजें है। पहले तो बिल्कुल नहीं थी, अब कुछ ना कुछ चीजें वो हो रही हैं कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो एक बहुत कड़वी बात है वो भी अगले तक ऐसे पहुंचाएंगे कि अगले को गुस्सा नहीं आएगा। पर कुछ जी। लोग होते हैं जो नॉर्मल बात को भी अगले के सामने ऐसे पेश करेंगे कि उसको गुस्सा आ जाएगा। यानी कि समटाइम गलती होती है, किसी की गलती, सपोज एग्जांपल ले लें, आप बड़े भाई हैं मेरे, मैं छोटा, मेरी कोई गलती है तो उसको बताने का भी कुछ तरीका होना चाहिए, या वो जैसे क्राउड में नहीं बतानी चाहिए। तो इस चीज पे हमें थोड़ी सी रहनुमाई करें आप। जी। ये भाई बड़ा अच्छा सवाल है। और ये एक सोशल इवल के तौर पे भी सामने आ रही है। जी जी। याद रखें कि जिंदगी में इज्जत उनको मिलती है जिनको इज्जत देनी आती है। बिल्कुल जिंदगी में अल्लाह ताला एम्बेरसमेंट से उन लोगों को बचाता है जो लोगों को एम्बेरस होने से बचाते हैं। बिल्कुल। और जिंदगी में जो लोगों को प्यार मोहब्बत साफ नीयत से इज्जत बांटते हैं, जी जी। अल्लाह ताला कभी उनकी इंसल्ट या बेइज्जती नहीं होने देते। अल्लाह उसकी इज्जत बढ़ाते हैं। जी जी। सप्लीमेंट होती है। जी जी। अच्छा, तो आपकी मुझे ये सवाल बहुत अच्छा लगा। जी इसमें जो पहली बात बेसिक बात है, मैं यूथ से रिक्वेस्ट करूंगा, आपसे भी, बाकियों से भी, अपने आप को भी रिक्वेस्ट करूंगा जी। जी कि चॉइस ऑफ नेगेटिव वर्ड्स कम कर दें। जी। जी मनफी अल्फाज का जिंदगी कर दें। आपकी डिक्शनरी वो अपनी वोकेबलरी से आउट कर दें। जी। जी और उनका चुनाव भी मिनिमम कर दें। ना जी। करें तो बहुत बेहतर है। जी जी। क्योंकि जो इंसान जिस तरह के अल्फाज चुनता है, वो उसकी ज़हनी कैफियत बता रहे होते हैं। जी जी। तो भाई आदतन मैं बेटों को, बेटियों को, यूथ को कह रहा हूँ, मनफी लफ्ज ना चुना करें। फलां जी बड़ा डाजर है, फलां लेट्स होता है, फलां बड़ा डिसकटियस है, फलां। जो मैं ज्यादा मनफी लफ्ज बोलना नहीं चाहता, जी। वो मनफी लफ्ज ना इस्तेमाल करें। जी आप जी। देखिएगा आपकी पर्सनैलिटी बेहतर होना शुरू कर दे हो जाएगी। राइट। दूसरी बात कि असल में आप किसी की आपका जो चेकिंग करने का या कमेंट करने की वजह है, जी जी। वो किसी की करेक्शन है या एम्बेरस करना है। पहले तो नीयत सीधी करें। राइट। मसलन आपका एक दोस्त है, वो हमेशा ऐसा ड्रेस पहन के आता है कि जिसका कभी बटन नहीं होता या अच्छा नहीं लग रहा होता या कोई ऐसा पॉइंट। जी तो इसका एम, आपकी नीयत क्या है? आपकी नीयत उसकी करेक्शन है। जी। जी आपकी नीयत उसको एम्बेरस करना नहीं है। उसके राइट। दो तरीके हैं। जी जी। एक तरीका तो है जब पूरी क्लास लगी है, सारी दुनिया बैठी है, टेंटे पे दायरे में ब्रेक में खड़े हैं, तो आप कहते हैं यार डेली ये क्या तू इस तरह करके आ जाता है, तुझे पता ही नहीं, तुझे तमीज ही नहीं। तो आपने उसकी करेक्शन करने की बजाय उस बेचारे को इतना एम्बेरस कर दिया कि मे भी वो रिएक्ट हो क्या आपको कह दे कि मैं जैसे मर्जी पहनूं, आपको इस पे क्या जी है। जी। यानी बजाय अच्छाई के बिल्कुल उसमें से एक ईवल निकल आए, लड़ाई निकल आए, एक फसाद बर्पा हो जाए। बिल्कुल। असल में तो ये तरीका है ना कि आप उसको बताएं कि भाई अलहदा करें। पहले पूछें भाई इजाजत है, मैं आपकी रिस्पेक्ट चाहता हूँ, जी जी। लेकिन जो चीज अच्छी नहीं लगती मैं आपके नोटिस में लाऊं। जी जी। आप ना अपना जरा ड्रेस जाके शीशे में देख के आए, जी जी। चेक करके आए। जी जी। अच्छा, और आप ये काइंडली ख्याल रखा करें, तो वो दिल से आपकी कदर करना शुरू कर देगा। बिल्कुल। तो याद रखें, इन्नमा लबालो बेनियत, आपकी नीयत करेक्शन है। राइट। और यही रूल कोई नसीहत करने पे भी अप्लाई होता है। बिल्कुल। बाद लोग नसीहत इस लहजे में करते हैं कि अगले अगले को नसीहत से नफरत ही हो जाती है। जी जी। वो बेसिकली अगले को मेल्ट डाउन कर रहे होते हैं। राइट। आपने देखा किसी के बच्चे ने ज्यादा नंबर ले लिए या किसी का बच्चा अच्छा जा रहा है, तो बाद लोगों को ये हरकत अमूमन रिलेटिव और हसद करने वाले लोग कर रहे होते हैं, उसका टेस्टर शुरू कर देते हैं। चल भाई, सुना जी तेरे नंबर बहुत आते हैं, आ ना इधर, जी। जी मुझे बता वो स्कूल से आ गई थी, इसकी जी। अंग्रेजी बता, फलां जी का जी। वर्ड बता, फलां। उधर आप उसको इनकरेज नहीं कर रहे, आप जी उसे मुश्किल से मुश्किल तरीन सवाल करी जा रहे हैं। यू वॉन्ट टू एम्बेरस दैट बॉय इन द गैदरिंग कि जी। तुम पढ़े लिखे नहीं हो, तुम लायक नहीं हो। भाई जी जी। आपने क्या मत्था लगा लिया उससे? जी जी। आप उसके टीचर नहीं हैं, जी जी। आप उसके पेपर सेटर नहीं हैं। जी अगर जी। हिम्मत है, अगर बेलौस मोहब्बत दे सकते हैं, करेंसी प्यार की, तो उसकी जी इनकरेज करते हैं। वेल डन बेटा, मुझे बहुत खुशी हुई यार। जी। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ जिस तरह आप अचीव कर रहे हो, अल्लाह ताला मेरे बेटे बेटे बेटियों को नसीब करे। जी जी। गुड, वेल डन, शाबाश देते हैं। अल्लाह उसके सदके आपके बच्चों को भी बेहतर कर दे। बिल्कुल। यानी जो किसी को आप कमेंट कर रहे हैं, पहले अपनी नीयत पे जरूर चेक रखें जी जी। कि इसका एम उसको पॉजिटिवली इनकरेज करना है, जी जी। करेक्ट करना है या एम्बेरस करना है। जी जी। हमेशा जो प्रॉपर करेक्शन होती है, वो अच्छे अल्फाज के चुनाव के साथ अल्लाह ताला उसमें इज्जत ज्यादा देते हैं।
بے شک، جو لوگ نیگیٹیوٹی یوز کرتے ہیں یا اس کو سمجھتے ہیں کہ نیگیٹولی لے کے چل رہے ہوتے ہیں، وہ اس سے برکت اٹھ جاتی ہے۔ جی جی اچھا، جب برکت اٹھ جاتی ہے، ریئیکٹو لوگ ہو جاتے ہیں، تو اس سے پھر عمل بھی اگلا نہیں کرتا، بجائے دنیا سورس آف کمفرٹ بننے کے لیے، اس کا عمل کرنے کے لیے اس کے منفی امپیکٹ آنا شروع ہو جاتا ہے۔ جی جی تو اس کے لیے ایک ماحول ہے، جی جی ماحول میں آ جاتا ہے کہ آپ انڈیپینڈنٹ ہو کے سائٹ پہ لے جا کے بات چیت کریں۔ جی جی دوسرا، گیدرنگ جو ہے اس کو بڑا آپ تھوڑا اچھے الفاظ کے چناؤ کے ساتھ کریں۔ جی جی تیسرا، کسی کو جو بات چیت کرنی ہے اس طرح کریں کہ اس کو فیل نہ ہو کہ میری کریکشن کی جا رہی ہے۔ رائٹ میں اپنے بچوں کی نالج کے لیے حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعات بیان کرتا ہوں کہ ایک بزرگ آئے آپ دونوں کے پاس، نواسوں کے پاس، تو آپ دونوں نے دیکھا، آبزرو کیا کہ وہ وضو غلط کر رہے ہیں۔ رائٹ تو آپ نے ان کو کہا، جی بابا جی بزرگو، ہمیں جی جی وضو نہیں صحیح آ رہا، تو ہم ذرا دونوں وضو کرنے لگے ہیں، تو جی ہمیں گائیڈ کر دیں۔ میں سمری بیان کر رہا ہوں۔ جی تو جی جب ان دونوں نے وضو کرنا شروع کیا تو جی وہ جو بزرگ تھے ان کو سمجھ آ گئی کہ میں نے یہ غلطیاں کی ہیں، یعنی بالکل کریکشن بھی ہو گئی۔ اور جی جی کتنی پیاری محبت کی زبان ہے بالکل کہ ان کو بیرس بھی نہیں کیا کہ بڑے ہو کے آپ نے وضو میں یہ غلطیاں کی ہیں، پراپر نہیں کیا۔ جی جی یہ انداز ہونا چاہیے، یہ جی اللہ جی کے پیارے نبی کے، اہل بیت کے پیارے نواسوں نے کیا۔ بالکل یعنی کسی کی کریکشن اس طرح کریں جی جی کہ اس کو فیل بھی نہ ہو۔ جی جی اچھا، جو اس طرح کی کریکشن کی کرنسی ہوتی ہے نا، جو اس طرح محبت کے ساتھ اس کو نیچے دکھائے بغیر، امبیرسمنٹ دیے بغیر، اور اس کو ریئیکٹو کیے بغیر، اس کو سٹریس دیے بغیر کی جاتی ہے، یہ جی ایور لاسٹنگ ہوتی ہے، جی اور اس کا اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کو ہمیشہ اجر دیتا ہے۔ جی فار ایگزامپل، کسی بچے کو، کوئی بچہ اپنے والدین سے اونچی آواز میں بات کر رہا ہے، جی تو آپ نے آبزرو کر لیا، تو آپ اس کو ٹھیک کرنا چاہ رہے ہیں، اجر تو اللہ نے آپ کو دینے، اسی وقت نا اس کو پکڑ لیں، اوے تو ابا جی نے گل کے میں کر رہے ہیں، تینوں تمیز نہیں سکھائی ہے، یہ ریئیکٹو کرنے والی بات۔ اس وقت اس سے دوستی کر لیں، ایسے جی دوستی کر کے اس کے بعد کے 2-4 ہفتے بعد اس کو بلائیں، گپ لگائیں، اس کے کہ یار آپ کو پتہ ہے اللہ کے نبی کا فرمان ہے، باپ کی دعا اور آپ کے درمیان بیٹا کوئی نہیں آتا، بالکل ابا جی کی دعا سیدھی اللہ کے پاس جاتی ہے جو اولاد کا باپ ہوتا ہے۔ یہ بالکل اللہ کے نبی کی حدیث ہے۔ تو ان سے جب بات کرتے ہیں، ان سے اونچی آواز نہیں رکھتے، یہ بہت بڑا گناہ تصور ہوتا ہے۔ جی جی جب ایک بچے کو پتہ ہی نہیں، آپ بتائیں گے تو وہ سیکھے گا نا۔ بالکل تو ساتھ کہیں کہ بیٹا مجھے بھی نہیں پتا تھا، مجھے کسی نے سکھایا تھا، تو میں نے سوکھا آپ کو، آپ تو ٹھیک بات کرتے ہیں، لیکن میں کیا آپ کو سجیسٹ کر دوں کہ یہ باقیوں کو بتائیں۔ جی جی اس کو سمجھ آ جائے گی دل میں کہ یار باقیوں کو تبھی بتائے گا نا، خود عمل کرے گا۔ تو آپ شوگر کوٹ کر کے، شوگر کوٹ بڑا اچھا لفظ مجھے لگتا ہے، شوگر کوٹ کر کے بات بتائیں، کیونکہ آپ کی نیت کریکشن ہے، نیت امبیرسمنٹ نہیں۔ جی جی اور کچھ موقعوں پہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو فیل ہو گیا کہ یہ میری کریکشن اتنا عمل نہیں کرے گی، جی جی تو ادھر سے بریک لے لیں۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ یا اٹھ کے یا اسی لمحے آپ نے بریک لے لیں بہانے سے، اچھا جی میں پھر ٹھہر کے آتا ہوں۔ جی جی اور یا کوئی آپ سے کسی کی غیبت شروع کر دیتا ہے ایسے مثال اس مجلس میں، یا آپ کو چھیڑنا شروع کرتا ہے، فلانے کی سنائیں نا جی فلاں بات کیا تھا، آپ ٹالیں 1-2 دفعہ 3 دفعہ، آپ کو سمجھ آ گئی کہ یار اس سے جان چھوٹنا تھوڑا مشکل ہے۔ جی جی تو میں اکثر لوگوں کو کہتا ہوں جو کہ ٹھیک نہیں ہے، لیکن جی آخری حربے کے طور پہ کہتا ہوں، بجائے لڑائی کے، بجائے منفی کومنٹ کے، آپ بہانے سے اٹھ جائیں کہ جی کدھر جا رہے، کہتے میں 1 منٹ آتا ہوں، ذرا واش روم ہو کے آتا ہوں، جی اس کے بعد آپ غائب ہو جائیں، جی تھوڑا دوبارہ اپنے آپ کو ریکلیکٹ کریں، جی ایزی جی مول میں بات چیت کر کے، جی کیونکہ زندگی بڑی قیمتی چیز ہے۔ جی جی یہ منفی چیزوں کے لیے، ایول کی باتوں کے لیے، منفی باتوں میں ٹائم ضائع کرنے کے لیے قطعاً نہیں ہے، بالکل وہ تو پھر شیطان خوش ہو رہا ہوتا ہے۔ جی تو جی زندگی کو سجائیں، ڈیکوریٹ کریں محبت کے پھولوں سے، بالکل اچھے الفاظ کے پھولوں سے، اچھے ایکسپریشن کے پھولوں سے، اور دنیا کو اس طرح کریکٹ کرنے پہ، سجیسٹ کرنے پہ کہ ان کو فیل بھی نہ ہو۔ تو یہ رائٹ بیسٹ ریسیپی ہے بھائی جی، رائٹ یہ تھی میری بات۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو ویری مچ بھائی، تھینک یو ویری مچ۔